अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलिल्लाहि अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा फदऊहु बिहा। मोहतरम नाज़रीन कराम और दीगर सामीन, आपके सामने अकीदे में शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह की किताब अल अकीदा अल वासितिया के नाम से लेकर के मैं हाजिर हुआ हूँ, जो कि बहुत ही मुख्तसर किताब है और ख़ास तौर से अस्मा और सिफ़ात के बारे में इस पर बहस की गई है, खुसूसी तौर पर क्योंकि अकीदे के बाब में सबसे ज़्यादा यही वो मसला है जिसके अंदर लोग गुमराही का शिकार हुए हैं। तो इंशाअल्लाह इस किताब के बारे में हमारी गुफ्तगू तफसील से आएगी। आज जो कि पहला दर्स है इस किताब के ताल्लुक से, तो मैं मुनासिब समझता हूँ कि इस किताब की अहमियत और उसके मुसन्निफ के बारे में, जिन्होंने इस किताब को तसनीफ किया है, एक मुख्तसर छोटा सा रिसाला, मुसन्निफ को समझने के बाद, जानने के बाद किताब की अहमियत का भी अंदाज़ा होगा। और ये मालूम होना चाहिए कि कोई भी आदमी किताब पढ़े या दीन की कोई भी चीज़ सीखना चाहता है, तकरीर है, तहरीर है, किताब है, सुनना चाहता है, देखना चाहता है, पढ़ना चाहता है, तो सबसे पहले मालूम होना चाहिए कि ये बात किसने कही है। ये ज़रूरी है जानना, वरना दीन के नाम पर हर कोई लोगों को बेवकूफ़ बना रहा है और अपना काम कर रहा है। सबसे पहले जानना जरूरी। इससे क्या होता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और सहाबे किराम और बाद में जो लोग थे, वो इन चीजों का ध्यान देते थे कि आप देखिए सहाबा ने किससे दीन को सीखा है, अल्लाह के नबी ने किनसे दीन को सीखा, सहाबा ने, फिर ताबईन ने। ये पूरा एक चैन है, चैन ऑफ नरेशन है दीन का, मौसूक जरिया है। उस हिसाब से सीखना चाहिए, हर किसी से नहीं। ये उसूल नहीं चलेगा कि किसी से भी सुनो, कोई मसला नहीं है, हम अच्छी बात रहेगी उसको ले लेंगे, गलत बात रहेगी। अरे आप कैसे सही और गलत का पता लगाओगे? आप अगर सीख रहे हो तो आपको कैसे अंदाजा होगा कि ये गलत है और ये सही है? वो दीन के नाम पे बता रहा है, आप सबको एक्सेप्ट करोगे? आप खाली जहन हो, सारी बातें दीन के नाम पर आप जो है आपको पसंद आएंगी और बेहतरीन उसलूब में बताया जाएगा आपको, आप सारी बातों को दीन समझ के पी जाओगे। पता चलेगा कि उसमें एक बात भी सही नहीं है। इसलिए सबसे पहले जरूरी होता है कि हम जो दीन को जो सीख रहे हैं वो मालूम हो कि किससे सीख रहे हैं। अल इल्म दीन फंजुरु अम्मन ताखुज़ून दीनकुम। ये जो इल्म सीख रहे हो ये दीन है, इसलिए जब दीन सीखो तो ये देखो कि किससे सीख रहे हो। ये हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का कौल है। इस तरह से बहुत सारे लोगों का कौल आपको मिल जाएगा, सलफ में से, सहाबा ताबईन, मुहद्दिसीन, अइम्मा, फुक़हा से इस तरह की बातें आपको मिलेंगी। तो मैं मुनासिब समझता हूँ कि शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह के बारे में सबसे पहले जानकारी हासिल होना चाहिए, और उनकी मुख्तसर जो है सवाने, और फिर उसके बाद इस किताब की अहमियत का अंदाजा होगा। तो इंशाल्लाह इसको जो है किताब को शुरू किया जाएगा और उसके अंदर जो बातें हैं उसको पढ़ी जाएंगी। किताब को उसमें से कोई चीज़ इंशाल्लाह नहीं छोड़ा जाएगा, जो कुछ उसमें बयान है इंशाल्लाह सबको पढ़ा जाएगा। तो सबसे पहले आप के नसब नामे और आपकी तारीख विलादत के बारे में मालूम होना चाहिए। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया से तो जाने जाते हैं। आपका नाम अहमद है, लक़ब तकीउद्दीन है और कुनियत जो है आपकी अबुल अब्बास है, यानी अहमद बिन शहाबुद्दीन, यानी अब्दुल हलीम। अहमद बिन यानी आपका नाम असल देखेंगे तो रहेगा अहमद बिन अब्दुल हलीम बिन अब्दुल सलाम। आमतौर से सोलासी नाम होता है, बाप दादा परदादा, वरना आपका तो पूरा नसबनामा है। लेकिन तीन नाम जो मशहूर है आपका, अहमद बिन अब्दुल हलीम बिन अब्दुल सलाम, ये मारूफ है। और इब्न तैमिया से जो मशहूर है, कहते हैं कि तैमिया
یہ آپ کے مطلب خاندان میں بہت پہلے کوئی واعظہ اور نصیحت کرنے والی دیندار متقی پرہیزگار خاتون تھی، ان کا نام تیمیہ تھا۔ تو انہی کی طرف جو ہے اس خاندان میں جو کوئی بڑا عالم ہوتا تھا تو وہ ابن تیمیہ سے جانا جاتا تھا، تو آپ بھی ابن تیمیہ سے جانے جاتے ہیں انہی کی طرف نسبت کرتے ہوئے۔ یہ ابن تیمیہ جو ہے نا آپ کی جو ہے ماں کا نام ہے، نہ آپ کے باپ کا نام ہے، آپ کے بلکہ آپ کے خاندان میں کوئی متقی پرہیزگار اور دیندار، بلکہ وہ دین کے بارے میں ماہر تھے، ہاں ان کا نام تھا، تو ان کی طرف یہ نسبت کی جاتی ہے۔ آپ کی جو ولادت ہوئی ہے یہ حران میں، یعنی ملک شام، اس وقت جو سیریا کہتے ہیں، وہاں پہ ایک شہر حران، وہاں پر آپ کی ولادت نہیں، گویا ملک شام میں آپ کی ولادت ہوئی ہے 12 ربیع الاول یا 10 ربیع الاول کو بتایا جاتا ہے 661 ہجری میں، 1262 عیسوی میں، یعنی گویا آپ 13ویں صدی عیسوی میں پیدا ہوئے ہیں۔ آج سے تقریباً جو ہے 700-800 سال پہلے، 700-800 سال پہلے آپ کی ولادت ہوئی ہے سیریا کے اندر حران نامی جگہ میں۔ کہتے ہیں کہ ابتدائی 6 سال تو بچپن میں آپ اسی شہر میں رہے۔ جب اس وقت یہ سمجھ لیجئے کہ عربی کے حساب سے 7ویں صدی ہجری کا زمانہ ہے، وہ بہت ہی خطرناک زمانہ تھا اگر دیکھا جائے تو۔ تاتاریوں کا حملہ ہو رہا تھا ادھر سے مشرق سے، اور مغرب سے ادھر سے صلیبیوں کا حملہ ہوتا تھا۔ اس وقت جو ہے عباسی حکومت کمزور ہو گئی تھی، ادھر ادھر مختلف ہے چھوٹی چھوٹی ریاستیں قائم ہو گئی تھی، شام کے علاقے میں، مصر کے علاقے میں، بغداد اور حجاز، مختلف علاقوں میں چھوٹی چھوٹی ریاستیں قائم ہو گئی تھی۔ فاطمیوں کی حکومت الگ سے تھی، ایوبیوں کی حکومت الگ سے تھی، مملوکیوں کی حکومت کہیں تھی، تو اس طرح کی حکومتیں چل رہی تھیں۔ تو اس وقت یعنی گویا عالمی اسلام کمزور ہو چکا تھا بہت زیادہ، اور آپ ایک اندازہ کر لیں کہ موجودہ دور جیسے ہے، اسی اعتبار سے عالمی اسلام کمزور تھا۔ آپ دیکھیں گے کہ ہر طرح سے حملے ہر طرف کے لوگ جو ہے نشانہ بناتے ہیں، ایک تو باہر سے الگ سے، تو اس وقت بھی تاتاری اور صلیبی دونوں طرف سے مسلمانوں ملکوں پر حملے کرتے تھے، مسلمانوں کو نشانہ بنا دیتے، اور اندر سے بھی مسلمانوں کی حالت بہت خراب تھی۔ اسی لیے لوگ کہتے تھے کہ ہر طرح کے شرک و بدعت، خرافات، تقلید، تصوف، ساری چیزیں، یعنی ساری خرابیاں مسلمانوں کے اندر، عقیدے کے اعتبار سے، دین کے اعتبار سے، ہر اعتبار سے ان کی یہاں بڑا ودا، سماجی اخلاقی اعتبار سے ہر طرف سے فتنے اندر سے۔ تو اللہ تعالیٰ آزماتا ہے ایسے موقع پر، جب ہر طرح کا گناہ کرو گے، شرک بدعت خرافات سب سے بڑا جو گناہ ہے، تو اللہ تعالیٰ آزمائے گا، تو باہر کے دشمنان کو بھی موقع ملتا تھا، تو وہ لوگ بھی تو یعنی موجودہ دور کی طرح سے وہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا دور تھا۔ کہتے ہیں کہ اسی کے چلتے حران جو شہر تھا اس پر تاتاریوں کا حملہ ہوا، تو ملک چھوڑ کر کے بھاگنا پڑا۔ جو آپ کے والد تھے، جو عبد الحلیم ان کا نام تھا، وہاں سے حران نامی جگہ سے بھاگ کر کے، جو کہ عراق کے بارڈر پہ تھا، وہاں سے دمشق چلے گئے، اور پھر وہیں پہ جا کر کے آپ رہائش پذیر ہو گئے۔ جیسا کہ میں نے ابن تیمیہ کی وجہ تسمیہ بتائی آپ کو، خاندان میں مشہور تھی۔ اب آپ چونکہ 6 ہی سال میں آپ وہاں سے چھوڑ کر کے حران سے چلے آئے تھے، تو تعلیم و تربیت کا آپ کا جو انتظام ہوا، اصل انتظام آپ کی تعلیم و تربیت کا دمشق میں، وہاں پہ ایک دارالحدیث السکریہ نام سے تھا، وہاں پر آپ کے جو والد تھے عبد الحلیم، وہ شیخ الحدیث تھے، شافعی المسلک تھے یہ لوگ۔ بچپن ہی میں آپ نے یعنی ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے قرآن مجید کو حفظ کر لیا تھا۔ دارالحدیث السکریہ کے علاوہ ایک مدرسہ حنبلیہ کے نام سے تھا، وہاں بھی آپ نے تعلیم حاصل کی تھی۔ ان دونوں مدرسوں سے تعلیم حاصل کرنے کے بعد دیگر علمی مراکز سے بھی آپ نے استفادہ کیا، اور مختلف اساتذہ سے تفسیر، حدیث، فقہ، اصول فقہ، تاریخ، اسماء الرجال، فلسفہ، منطق، ادب، صرف، نحو، سارے جو علوم اس وقت مروج تھے، متداول تھے، سب کو آپ نے سیکھا تھا۔ بعض سوانح نگاروں نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ آپ تقریباً
जो कुतुब सित्ता है, 6 किताबें जो हदीस की मशहूर हैं, आपने उनको भी हिफ्ज कर लिया था पूरा। चुनांचे अल्लामा ज़हाबी रहमुल्लाह नकल करते हैं कि कुल्लु हदीसिन ला यारिफु इब्न तैमिया फलैसा बिहदीस। देखिए, अल्लामा ज़हाबी जो आपके शागिर्द हैं, 8वीं सदी हिजरी के मारूफ बड़ी बड़ी किताबें इन्होंने लिखी हैं, कहते हैं कि जो वो हदीस जिसके बारे में इब्न तैमिया ना जानते हो, समझ लो वो हदीस ही नहीं है। अगर इब्न तैमिया कोई हदीस पेश करो और इब्न तैमिया कहे मुझे नहीं मालूम, तो समझ लो वो हदीस ही नहीं है। कुल्लु हदीस ला यारिफु इब्न तैमिया फलैसा बिहदीसिन। 683 तक आपने वो तमाम उलूम हासिल कर लिए जो उस वक्त राइज थे। कोई भी ऐसा इल्म नहीं था जिसको आपने हासिल ना किया हो। कहते हैं तफसीर जो है आपका बहुत ही पसंदीदा मौजू था, कुरान की तफसीर। तफसीर कुरान के सिलसिले में आपने बेशुमार किताबों का मुताला किया। इस फन से आपको खास लगाव था, कुरान मजीद पढ़ते रहते और उसमें तदब्बुर और गौर करते रहते, अल्लाह ताला से दुआएं मांगते रहते। अल-उक़ूद अद-दुर्रिया के मुसन्निफ ने लिखा है कि आप जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करते थे कि जैसे अल्लाह ताला तूने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को तालीम दी है, मुझे भी कुरान का फहम अता फरमा। कुव्वत हाफिजा, गजब का कुव्वत हाफिजा अल्लाह ताला ने आपको अता किया था। जिस किताब को एक बार आप देख लेते थे, वो आपको मुकम्मल तौर पर याद हो जाती थी। ये कोई बड़ी बात नहीं है। इमाम शाफई के बारे में यही बात कही जाती है, इमाम बुखारी के बारे में यही बात कही जाती है। कहते हैं कि एक बहुत बड़े आलिम जमालुद्दीन अबुल मुजफ्फर अल उकैली सरमदी कहते हैं कि इब्न तैमिया के हाफिजा का आलम यह था कि जब वो कोई किताब पढ़ लेते थे तो उन्हें याद हो जाती, और उसकी इबारात अपनी तसानीफ में हाफिजा से नकल करते चले जाते थे। उसके अलावा आपने आ, और भी इस तरह की हिकायतें और इस तरह की बातें लिखी जिससे अंदाजा होता है कि आप कोई चीज जब एक बार पढ़ लेते थे तो आपके जहन पर वो चीज नक्श हो जाया करती थी। आपका जो खानदान था, हर्रान में एक मारूफ और मशहूर इल्मी खानदान था। फ़िक़्हे हम्बली के पैरोकार थे आपके खानदान वाले। आपके खानदान में बहुत बड़े आलिम व फाजिल पैदा हुए, और खुद आपके वालिद जो है शेखुल हदीस थे। दिमश्क की जामे मस्जिद में मसनद दरस व तदरीस पर फायज थे। आपके जो दादा थे मजदुद्दीन नाम था, वो भी इब्न तैमिया से मशहूर थे। फ़िक़्हे हम्बली के अइम्मा में जो है उनका शुमार होता था। आपके मशाइख और असातिज़ा में एक बड़ी तादाद है। बहुत सारे लोगों से आपने इल्म हासिल किया है। दसियों लोगों का तज़किरा किया गया है। बस ये जान लें कि बहुत सारे जो दिमश्क के बड़े बड़े उस वक्त उलमा पाए जाते थे, आपने उनसे इल्म हासिल किया। उसके बाद कहते हैं कि 682 हिजरी में, 661 में हिजरी में आपकी विलादत हुई है, 82 में यानी 21 साल के बाद। जब आप 21 साल के हुए तो उस वक्त आपके वालिद की वफात हो गई, तो उनकी जगह पे आप शेखुल हदीस मुकर्रर कर दिए गए। 21 साल में आपको शेखुल हदीस मुकर्रर कर दिया गया। हालांकि ये बहुत बड़ी जो है अहमियत की बात है। उतना जल्दी किसी को शेखुल हदीस नहीं बनाया जाता था, लेकिन आपकी महारत, आपके तजर्बे और आपकी सलाहियत की बुनियाद पर आपको उस मसनद पर बिठाया गया था। दिमश्क की जामे मस्जिद में शेखुल हदीस के ओहदे पर आपको बिठाया गया था, जबकि उस वक्त जो है बड़े बड़े उलमा वहां पर और मशाइख पाए जाते थे। और उसी जमाने में आप 21 साल थे, आपको फतवा देने की इजाजत बाकायदा मिल गई थी। बल्कि कहते हैं कि 17 साल ही की उम्र में आपको फतवा देने की इजाजत मिल गई थी। और शातिम रसूल के खिलाफ आपने फतवा दिया था जिस वक्त, और किताब आपने जो लिखी थी शातिम रसूल पर, अस्सारिमुल मसलूल नाम करके किताब, और जो बाद में बहुत मशहूर हुई, वो आपने उस वक्त 17 साल की उम्र थी उस वक्त, उस वक्त जो है आपने ये किताब लिखी थी। कहते हैं कि एक नसरानी ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की थी, तो लोग मामला लेकर के आपके पास आए थे। तो उस वक्त आपने ये फतवा दिया था, और फिर उसके बाद उस पर आपने, उस फतवे के नाम पर आपने किताब लिख दी। आज वो किताब मशहूर है। वो 300-350 सफ़े में किताब है, और उसकी तहकीक करके वो कई सौ सफ़हात में वो किताब आपको मौजूद मिलेगी। आपके तलामिजा देखिए, आपकी तलामिजा की बड़ी फहरिस्त है, बड़ी फहरिस्त है, एक लंबी फहरिस्त है। और आपके तलामिजा अपने अपने वक्त के बड़े बड़े इमाम अल्लामा साबित हुए।
कहते हैं कि इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह के इल्म को आपके तलामिजा ने, आपके शागिर्दों ने फैलाया। उनमें देखिए हाफिज अल्लामा इब्न कय्यिम रहमहुल्लाह, हाफिज इब्न कसीर बहुत बड़े मुफस्सिर, और इसी तरीके से इब्न कय्यिम रहमहुल्लाह बहुत बड़े आलिम, इब्न अब्दुल हादी रहमहुल्लाह, अल्लामा ज़हबी बहुत बड़े जो है मुअर्रिख, अल्लामा ज़हबी, और इसी तरीके से अल्लामा बदरुद्दीन आइनी, और इसी तरह से इब्न खुदामा मक़दसी रहमहुल्लाह, और भी दूसरे बहुत सारे उलमा जो आपके शागिर्द थे। आपके इल्म को उन्होंने पूरी दुनिया में कोने कोने और चप्पे चप्पे में फैलाया है। इमाम इब्न तैमिया रहमुल्लाह इल्म फज़ल और तबक्कुर इल्मी की बुनियाद पर मुनफरिद हैसियत के हामिल थे। कुव्वत हाफिजा, तबक्कुर इल्मी, वुसअत इल्म, ज़ौक़ मुताला और तहकीक और तदकीक के मैदान में आपका कोई हरीफ और सानी नहीं था। उलमा इस्लाम ने आपको शेखुल इस्लाम, बहरुल उलूम, सय्यिदुल हुफ़्फ़ाज़, कातिउल बिदअत, तर्जुमानुल कुरान व सुन्नह जैसे अलक़ाबात से नवाजा है। आपके इल्म फज़ल और बहरुल उलूम होने का एतराफ़ आपके मुआसिरीन ने किया है। चुनांचे जो आपके मुआसिरीन थे, आपके ज़माने में जो लोग पाए जाते थे, बहुत सारे लोग आपके मुखालिफ भी थे, लेकिन फिर भी आपके इल्म फज़ल और तबहुर इल्मी और जो है आपकी जलालत शान के वो मोतरिब थे। इब्न दकीकुल ईद, ये आपके शागिर्दों में आते हैं। 702 हिजरी में इनका इंतकाल हुआ। ये लिखते हैं कि जब इब्न तैमिया रहमतुल्लाह से मैं मिला तो मैंने वैसा आदमी नहीं पाया कि तमाम उलूम उनकी नज़र में जिस इल्म को चाहता है वो ले लेता है और जिसको चाहता है छोड़ देता है। एक बदरुद्दीन, अल्लामा बदरुद्दीन, ये आपकी वफात के बाद लिखते हैं, बहरुल उलूम व कंज़ु कुल्लु फजीलतिन फि दहरी फर्दुन फि ज़मान। तो इस तरीके से यानी नाबगे रोजगार मुनफरिद शख्सियत अपने जमाने में 8वीं सदी हिजरी में तमाम उलूम का माहिर इंसान, वैसा मैंने कभी किसी को नहीं देखा। इस तरह के अल्फाज अबुल हाफिज मिज़्ज़ी जो है जरह तादील में बहुत बड़े इमाम थे, आपकी शागिर्दों में से थे, कहते हैं कि मैंने उन जैसा कोई नहीं देखा और ना खुद उन्होंने अपने जैसा किसी को देखा। ये इन्होंने लिखा है, इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने अपने जैसा किसी को नहीं देखा और मैंने किसी को भी उनसे बढ़कर किताब और सुन्नत का आलिम और उनसे बढ़कर किताब और सुन्नत का मुत्तबे और पैरोकार किसी को नहीं देखा। आपके इल्म फजल का शोहरा इस कदर फैल चुका था कि आपको 690 हिजरी में काजी बनने, दिमश्क के काजी बनने की पेशकश की गई। उस वक्त आपकी उम्र 30 साल को भी ना पहुंची थी। आपने इस मनसब को कबूल करने से इनकार कर दिया और 651 और बाज रिवायात के मुताबिक 652 हिजरी में आप शामी काफिले के साथ हज बैतुल्लाह के लिए रवाना हुए और हज बैतुल्लाह से मुशर्रफ हुए। तो 691 और बाज रिवायत के मुताबिक 692 के अंदर आपने हज बैतुल्लाह किया। उस वक्त आपकी उम्र 31 31 साल की थी। वो जमाना जो था, एक मजहबी और सियासी एतबार से अगर देखा जाए, इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह, आप जो है एक तरफ आप देखेंगे कि बिदातों के खिलाफ, अकीदे में जो मुनहरिफ थे, बद अकीदा के शिकार थे, उनके खिलाफ, सूफियत के खिलाफ, रवाफिज के खिलाफ लिखते ही थे, बोलते भी थे, फतवा भी थे। दूसरी तरफ जो है गैर मुस्लिमीन, कुफार, ईसाइयों, यहूदियों, मुशरिकों, काफिरों, उनके खिलाफ भी आप किताबें तक लिखते थे, बोलते थे। उस जमाने में ये मंतिक फलसफा के दिलदादे, अहले कलाम, मुतकल्लिमीन, फलासफा, ये भी बीमारी फैली हुई थी। ये लोग भी नुक्ते निकालते रहते थे दीन के खिलाफ। तो उनके खिलाफ भी, मुतकल्लिमीन के खिलाफ भी, और इसी तरह से जो तहरी और मुल्हिदीन भी पाए जाते थे, उन मुल्हिदों और तहरियों के खिलाफ भी, यानी हर दीन इस्लाम के जितने भी दुश्मन पाए जाते थे, जैसे आजकल आप जान लें कि जैसे मौजूदा दौर में हर तरह के दुश्मन जो है इस्लाम के पाए जाते हैं, मुल्हिदीन दहरी भी हैं, कुफार और मुशरिकीन और यहूद और नसारा भी हैं, तो खुद इस्लाम की तरफ अपने आप को मंसूब करने वाले बिदअतियों की मुख्तलिफ किस्में मौजूद हैं। शियों की शक्ल में, राजियों की शक्ल में, इखवानियों की शक्ल में, मुख्तलिफ तरीके, ऐसे उनके जमाने में हर तरह के लोग मौजूद थे, सबका मुकाबला आप करते थे। तो ये दीनी एतबार से आप जो है एक तरफ मुकाबला करते थे और सियासी एतबार से भी आपका उस वक्त नाम था। आप जो है आपके जमाने में
जो भी हुक्काम पाए जाते थे, चाहे मुस्लिम हुक्काम हो या मुस्लिम हुक्काम के साथ साथ जो कुफार हो, चाहे वो ईसाई हो या उनके अलावा जो तातारी थे वो हो, जो भी उस वक्त थे, चाहे जो हुक्काम हो, मुसलमान या गैर मुसलमान, सबके पास आप दावती खतूत भेजते थे बाकायदा, और उनसे मुलाकातें करते थे, अपनी बातें रखते थे। और मैदान जिहाद में भी आप जाते थे, लड़ाई करते थे, जिहाद करते थे, दर्स व तदरीस का काम करते थे, फतवा का काम करते थे, हर मैदान में आप लिखने का काम करते थे। आप देखेंगे हर मैदान में आपकी किताबें मिलेंगी, और हर मैदान में आप बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेते थे, दावती कारनामे। और दावत के मैदान में सबसे आगे आप रहते थे, कुरान हदीस को सामने रख करके आप दावती काम करते थे। जहां भी आपने कोई भी चीज शरीयत के खिलाफ देखी, तो आपकी पूरी कोशिश होती थी कि कुरान और सही हदीस की रोशनी में उसका खात्मा किया जाए, उसको मिटाया जाए। कोई भी बुराई, आप खिलाफ शरा कोई चीज आप देखना पसंद नहीं करते थे। इसीलिए बहुत सारे लोगों की साजिशों का और उनकी रेशा दबानियों का आप शिकार हुए। हर तरह के, खास तौर से जो अहले बिदात थे, और जो लोग तसव्वुफ और बिदात के नाम पे खुराफात फैलाते थे, और लोगों को, आवाम को और हुक्काम को ठगते थे। आवाम को भी और हुक्काम को भी वो ठगते थे। लेकिन इब्ने तैमिया इन लोगों के खिलाफ थे। ये लोग रेशा दबानी और साजिश कर करके आपके खिलाफ शिकायत करते थे हुकूमतों से, हुक्काम से शिकायत करते थे, और उसका नुकसान भी आपको उठाना पड़ा। आपको जो जेल में जाना पड़ा उनकी वजह से। हुकूमतों ने आपको जेल में डाला शिकायत करने की बुनियाद पे। लेकिन ऐसा आपको कहीं नहीं मिलेगा कि आपने हुकूमतों के खिलाफ या हुक्काम के खिलाफ, जैसे आजकल के जो खवारिज है ना, ये लोग इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह का गलत इस्तेमाल करते हैं। अरे कोई भी जेल में चले जाए तो उनके खिलाफ कि देखो जो अहले हक हैं जेल में है, ऐसा और वैसा। इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने कभी भी अपने जमाने के किसी हुक्काम के खिलाफ बगावत करने, खरोच करने, भड़काने, या उनको जो है बुरा भला कहने, ऐसी कोई चीज आपको उनकी किताबों में नहीं मिलेगी। आपने एक एक से किताब लिखी है, वो आप देखेंगे जो दीन के दुश्मनान हैं उनके खिलाफ आपने लिखी है। या आपने जो है आप मजमू अल फतावा देगी, आप जो है 38 जिल्दों में, आपको 40 जिल्दों में ये किताब मिलेगी। दीन के लिए जो फायदे वाली चीजें हैं, आप हुक्काम को जो है नसीहत करते थे, हुक्काम को आप लेटर लिखते थे, नसीहत करते थे, उनके लिए जो है उनकी इस्लाह की दुआएं करते थे, और उनके सामने आप अपनी बातें रखते थे, चाहे वो मुसलमान हाकिम हो या काफिर हो, तातारी हो, सलीबी हो। आपका जो है रोब था, दबदबा था। वो लोग, यहाँ तक कि वो लोग आपकी बात सुनते थे और मानते थे। आप उनको अगर गाली देते, उनको बुरा भला कहते, बगावत खड़ी करते उनके खिलाफ, कोई आपकी बात नहीं सुनता। कहते हैं कि तातारियों से जब घमसान की लड़ाई हुई एक बार, तो आपने एक अमीर से कहा कि जरा मुझे मौत की जगह दिखाओ। तो उसने आपको ऐसी जगह लाकर खड़ा कर दिया जहां तातारियों के बेपनाह तीर बरस रहे थे। उस अमीर का बयान है कि आपने आसमान की तरफ नजरें उठाई और दुआएं मांगी। उसके बाद मियान से तलवार निकाली और उकाब की तरह दुश्मन की सफों पर झड़प पड़े, झपट पड़े, यहाँ तक कि अस्र के करीब तातारियों को शिकस्त हुई और सही सलामत बाहर निकल कर गया। ये मतलब आप हर मैदान में आगे आगे रहते थे, ऐसा नहीं है कि। तो मतलब ये कि जब मौका मिले, वक्त हो, और हुकूमत इस तरह से दुश्मनों के खिलाफ, हुकूमत दुश्मनों से, या अगर कुफार से लड़ाई कर रही हो, तो वहां पर मौका मिले तो आदमी जा करके जिहाद करे। ये नहीं कि जो है अपना कोई तंजीम बना ले, हुकूमत से, हुक्मरानों से बगावत करके जाए इधर उधर, या तो ये सब इस्लाम के अंदर नहीं है। इब्ने तैमिया की जिंदगी को पढ़ेंगे, और उसको जो है सही शरई मसादिर से आप पढ़ेंगे, तो आपको समझ में आएगा कि उनकी जिंदगी का क्या महाअसल था, और वो क्या करते थे। तो मैंने आपकी जिंदगी के ताल्लुक से जैसा कि बतलाया, अब आते हैं मुख्तसर तौर पर उस जमाने के ताल्लुक से, और ये कि
आपका जो असली काम था सलफ के मनहज पर, गरचे आप तकलीदी घराने में पैदा हुए, हम्बली घराने में, लेकिन आप जो है कुरान और हदीस के मुताबिक कैसे अमल करते थे। आप मुजतहिद थे, किताब और सुन्नत के मुताबिक अमल करते थे। चुनांचे वो जो मनाजे सलफ के रास्ते पर आप चले और उस गिरोह और उस जमात को आपने तस्लीम किया जो कि सहाबा की जमात थी। ये वो अव्वलीन गिरोह है जिनको अल्लाह ताला ने रजामंदी, अपनी रजाए इलाही का तमगा दिया है और उनके ईमान और अमल को दूसरों के लिए मेयार और कसौटी करार दिया है। ये नमूना और उसवा है सबके लिए, सहाबा की जो जमात है। चुनांचे तमाम मसाइल में, चाहे वो अकीदे का मामला हो, अमल का मामला हो, किसी भी मैदान में उनको जो है उसवा और नमूना बनाया जाएगा। इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने उन्हीं को अपना उसवा और नमूना बनाया। ऐसा नहीं कि अकीदे में अशरी और मातुरीदी हो जाएं और दीन के दूसरे फरोई मसाइल में हम्बली, शाफई, हम हनफी हो जाएं। तसव्वुफ और तरीकत के मैदान में जो है नक्शबंदी, सहरवर्दी और फलाने और दमा, ये सब उनके यहाँ नहीं था। ये सब पीर बनाते फिरे दूसरों को। सीधा जो है सहाबा इकराम को जिस तरीके से कुरान के अंदर, हदीस के अंदर उनकी जिंदगी के मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारने के लिए कहा गया है, क्योंकि उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से डायरेक्ट उन्होंने दीन को सीखा है। और उन्होंने जिस तरीके से नबी को देख करके अमल किया, उन्होंने दीन को जिस तरीके से लोगों तक पहुंचाया है, वही मतलूब है और वही जो है सबके लिए मेयार है। इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह के ज़माने में जैसा कि बताया गया, हर तरह के लोग गैर कौमों से लेकर के अपनी कौम की के अंदर जो खराबियां थी, हर चीज़ वहाँ पर उस वक्त उनके ज़माने में मौजूद थी। चाहे वो मंतिक और फलसफा की बहस हो, सिफात इलाही का बहस हो, तकदीर के मसाइल हो, ईमान व अकीदा का मामला हो, दीगर जो है इनहराफात का मामला हो, जहमियत, कदरियत और जबरियत और दीगर अशरियत और मातुरिदियत का फितना हो, जितने भी फितने जन्म लिए दीन और इस्लाम के नाम पर और बातिल फिरकों और अफकारे फासिदा के नाम पर, उन सब को आपने जो है जिहाद बिल लिसान के जरिए से और जिहाद बिल कलम के जरिए से उन सब का आपने जो है मुकाबला किया इस तरीके से। और अकीदे के मौजू पर आपने मुख्तलिफ किताबें लिखी, तालीफात का एक सिलसिला आपके पास मौजूद है। चुनांचे कहते हैं कि इस्लामी तारीख में अगर देखा जाए 8वीं सदी हिजरी की जो इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह की सदी है, 661 में आपकी वफात हुई है और 728 हिजरी में आपकी वफात हुई है। तो ये जो 7वीं और 8वीं सदी हिजरी है, आप देखेंगे इस्लाम की नशत सानिया की सदी के नाम से इसे जाना जाता है, क्योंकि ये जो माहौल था बहुत इंतहाई पुराशोभ और दीनी दुनियावी हर एतबार से ये आजमाइश की सदी मानी जाती है, 8वीं सदी खास तौर से। लेकिन अल्लाह ने इस पुरआशोभ दौर में उम्मत इस्लामिया को दीगर बहुत से अजीम मुहक्किकीन और मुहद्दिसीन के अलावा अगर देखा जाए तो अल्लामा इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह जैसी नाबगे रोजगार हिमा जिहत शख्सियत नवाजा अल्लाह ताला ने इस सदी को, जिन्होंने अपनी जबरदस्त इल्मी और अमली लियाकत और सलाहियत और मुजतहिदाना मुजद्दिदाना बसीरत और अजीमत से उम्मत की फिक्री और अमली जिंदगी को आपने एक नया रुख दिया। अपनी जबानी व कलमी काविश और जिहाद से इस्लाम को हयात ताज़ा बख्शी। यूँ तो अगर देखा जाए इब्न तैमिया को तमाम ही इस्लामी उलूम व फ़नून में मुजतहिदाना बसीरत और मुजद्दिदाना शान की दौलत से सरफराज किया गया था, जैसा कि आपके ज़माने के बहुत सारे लोगों ने इसका एतराफ़ किया है। और इसी तरह से उन्होंने अपने तजदीदी मसाई और ज़बानी और तहरीरी काविशों के ज़रिए से इस्लाम के तकरीबन तमाम ही पहलुओं को ज़िंदगी और ताबंदगी बख्शी है। लेकिन ख़ास अकायद सहीहा और सलीमा
کی ترویج اور اشاعت میں، اور تنقیح اور حفاظت میں، اور عقائد باطلہ اور منحرفہ کی تردید اور مذمت کے باب میں انہوں نے جو خاص شان اور نمایاں مقام حاصل کیا ہے وہ کسی اور کے حصے میں نہیں آیا ہے۔ چنانچہ بتایا جاتا ہے کہ ایک رافضی تھا ابن مطہر الحلی کے نام سے، اسی زمانے میں اس نے ایک کتاب لکھی تھی اور اس میں صحابہ کے خلاف بہت سارے بکواس کیے، اور روافظ کے عقائد کو اس نے قرآن اور حدیث کے ذریعے سے ثابت کرنے کی کوشش کی۔ جیسے آج کل دیکھیں، بدعتوں کو قرآن حدیث سے ثابت کیا جاتا ہے۔ میلاد النبی پہ 1000 سے زیادہ صفحے پر کتاب لکھ ڈالی ہے طاہر القادری نے۔ 1000 سے زیادہ صفحے کی وہ کتاب ہے اور میلاد النبی کو اس نے ثابت کیا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ تو اسی طریقے سے ابن مطہر حلی نے صحابہ کے خلاف اور اپنے جو ہے روافظ کی جو عقائد ہیں قرآن حدیث سے ثابت کیا، صحابہ کے خلاف لکھا، بنی امیہ کے خلاف لکھا، حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ، یزید بن معاویہ، کس کے خلاف، الٹی سیدھی باتیں۔ اور اس کے بعد وہ کتاب لکھ کر کے وہ چیلنج، منہاج الکرامہ یا کیا اس کا نام تھا کتاب کا، وہ چیلنج مارتا تھا، پوری عالم اسلام میں چیلنج مارتا پھرتا تھا۔ عراق کے اندر، سیریا کے اندر کوئی جواب دینے والا نہیں تھا، کیونکہ سب تقلید میں پڑے ہوئے تھے، قبر پرستی میں مست تھے، سما کی محفل لگتی تھی صوفیوں کی، کیا ان کو پڑی ہے؟ ان کو کون قرآن حدیث سے سیکھنا ہے، پڑھنا؟ اس کی گہرائی میں سب کی اپنی اپنی فقہ خاص ہوتی تھی، تصوف کی کتابیں، علم کلام کی کتابیں، فلسفہ منطق کی کتابیں، اور فقہ کی جو ہے مصحفیاں، اسی میں سب پڑے ہوئے تھے، اپنے اپنے حساب سے لوگ کام کرتے تھے، مناظرہ کرتے تھے، تصوف میں پڑے ہوئے تھے، اور پیروں فقیروں خانقاہوں میں مست تھے سب۔ اس کے دلائل اس نے قرآن حدیث سے دے رکھا تھا سب، چیلنج مارتا پھرتا تھا، کوئی جواب دینے والا نہیں تھا۔ ابن تیمیہ نے چیلنج قبول کیا، کہا میں اس کا جواب دیتا ہوں۔ سب لوگ حیران ہو گئے کہ آج کا لڑکا جو ہے یہ کیا جواب دے گا۔ آپ نے جب کتاب لکھنا شروع کر دیا، اس کے ایک ایک دلیل کو توڑنے کے لیے آپ نے 10 20 50 دلیلیں دے دی۔ ایسا ایسا آپ کو کتاب میں دلیل ملے گی کہ اس کے ایک مسئلے کو توڑنے کے لیے جو اس نے ایک حدیث یا قرآن کی آیت سے ثابت کیا، اس کو غلط ثابت کرنے کے لیے آپ نے 50 بلکہ سینکڑوں دلیلیں آپ نے پیش کر دی ایک مسئلے کو توڑنے کے لیے۔ اس طریقے سے آپ نے منہاج سنت نبویہ کے نام سے وہ کتاب لکھ ڈالی۔ اس وقت وہ 8 9 جلدوں میں موجود ہے وہ کتاب۔ یہ کتاب اپنے آپ میں ایک انسائکلوپیڈیا ہے، روافظ اور شیعوں کے خلاف آج تک جو ہے کسی نے اس کا جواب نہیں دیا ہے۔ تو ہر خاص طور سے سلفی جو ہے علماء کو، طالب علم کو یہ کتاب اپنے پاس رکھنی چاہیے۔ اور موجودہ دور میں خاص طور سے آپ دیکھیں گے یہی سارے فتنے پھیلتے رہتے ہیں، بنو امیہ کے خلاف، حضرت معاویہ کے خلاف، یزید بن معاویہ کے خلاف، کربلا کا معاملہ ہے، اہل بیت کا معاملہ ہے، یہ سارے فتنے جو آج کل پھیل رہے ہیں۔ تو یہ کتاب اگر آپ پڑھیں گے تو ساری دلیلیں آپ کو معلوم ہوں گی، اور ان فتنوں کی حقیقت کیا ہے وہ ساری چیزیں، اور خلافت و ملوکیت کا توڑ بھی آپ کو معلوم ہو جائے گا جو مولانا مودودی نے لکھی ہے۔ اور یہ بھی ایک فتنہ کا باعث جو ہے کتاب بنی ہوئی ہے۔ تو منہاج السنت النبویہ اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کو سب جو ہے سمجھ میں آ جائے گا۔ تو ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے یہ کمال کیا تھا، اور آپ نے وہ کتاب لکھ دی عالم اسلامی کے لیے، جو ہے آپ جو ہے ایک شان و شوکت کا آپ نے کام کیا۔ اور روافظ جو ڈائلاگ مارتے پھر رہے تھے، چیلنج کرتے پھر رہے تھے، ان کا سر جو ہے نیچے ہو گیا، کس کے ذریعے سے؟ علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ کے ذریعے سے۔ چنانچہ آپ عقائد میں منطقی جو اتنے مناطقہ تھے، فلاسفہ تھے، ملحدین تھے، یہود و نصارہ تھے، کس کے خلاف آپ نے کتاب نے؟ سب کے جو باطل عقائد تھے سب کے خلاف آپ نے تردید کیا، سب کے خلاف آپ نے تردید کیا۔ عقید واسطیہ بھی اسی کا ایک حصہ ہے۔ یہ عقید واسطیہ جس کو انشاءاللہ ہمیں پڑھنا ہے، کہتے ہیں کہ عراق اور سیریا کے بارڈر پہ ایک شہر چھوٹا سا تھا واسط نام کر کے۔ واسط کے ایک قاضی تھے، جو شہر کے قاضی تھے، وہ آپ کے پاس آئے، دمشق میں آئے، اور آپ کے پاس آئے اور کہا کہ عقیدے میں کوئی مختصر کتاب لکھ دیجئے، آپ کے بارے میں بڑا نام سنا ہے، بڑی بڑی کتابیں ہیں اور کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، کوئی مختصر کتاب لکھ دیجئے تاکہ اس کو میں پڑھ کر کے سمجھ سکوں کہ ایک مسلمان کا عقیدہ کیسا ہونا چاہیے۔ آپ بتائیں، ایک شہر کا قاضی ہے، وہ آپ سے آ کر کے عقیدے کے مسئلے میں کتاب کی بات کہہ رہا ہے کہ ہمیں کچھ لکھ کر کے آپ دے دیں۔
تو آپ نے کہا کہ جو ہے آپ کے شہر میں بڑے بڑے علماء ہیں اور آپ بھی بڑے ہیں، مجھ سے کیا کہیں گے؟ نہیں، ہم آپ سے جو ہے سیکھنا چاہتے ہیں عقیدہ۔ ہمارے یہاں بڑے بڑے علماء ہیں جانتا ہوں، لیکن آپ سے میں سیکھنا چاہتا ہوں۔ تو آپ نے عصر کے بعد، کہتے ہیں کہ عصر کے بعد آپ نے بیٹھ کر کے کتاب کو لکھنا شروع کر دیا زبانی، اور مغرب کی اذان سے پہلے پہلے آپ نے لکھ کر کے ان کو دے دیا، جاؤ لے جاؤ۔ تو یہ ایک رسالہ تھا، ایک کتاب چھوٹی سی تھی، اس کا نام تھا عقیدہ واسطیہ۔ تو یہ واسطیہ اس لیے پڑھا کیونکہ واسط شہر کے قاضی جو تھے انہوں نے آپ سے مطالبہ کیا تھا، تو اس شہر کے لیے آپ نے لکھا تھا۔ اصل میں کیا تھا؟ رسالۃ واسطیہ، عقیدۃ واسطیہ، اس کے نام شہر کی طرف نسبت کر کے وہ کتاب پڑھی ہے۔ بہرحال یہ کتاب کی اہمیت اور مصنف کے بارے میں پوری جانکاری آپ کے سامنے رکھی گئی ہے۔ انشاءاللہ اب اس کے بعد عقیدہ واسطیہ، جس کو ہم پڑھنے والے ہیں، ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کی تو ویسے بہت ساری کتابیں ہیں، تدمریہ ہے، حمویہ ہے، اور سب کی جو ہے شرح کر دی گئی ہے۔ اسی میں سے ایک کتاب واسطیہ بھی ہے، اور اس کی وجہ تسمیہ میں نے بتایا، اور کب آپ نے لکھا، کس پس منظر میں آپ نے یہ کتاب لکھی، اور کس طریقے سے آپ نے علم دین کے تعلق سے اور لوگوں کو دین سمجھانے کے تعلق سے، فقہ و فتاوی کے تعلق سے، عقائد کے باب میں، اور باطل عقائد اور باطل فرقوں اور باطل ادیان کے رد میں جو کام آپ نے کیا ہے اپنی زندگی کے اندر، شاید کی ویسا کوئی کیا ہو۔ کہتے ہیں ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے جتنی کتابیں لکھ ڈالی ہیں، زندگی بھر کوئی پڑھتا رہے تو ختم نہیں ہوں گی ان کی کتابیں، اور کوئی پڑھ کر کے ان سے پورا دین اگر سیکھنا چاہتا ہے، اتنی زیادہ انہوں نے کتابیں لکھ دی ہیں۔ تو اصل ہوتا یہ ہے، اللہ رب العالمین سے دعا کرنی چاہیے کہ وہ عمر کے اندر، علم کے اندر اللہ تعالیٰ برکت برکت کی دعا جو ہے یہ بہت ہی اہم ہے۔ اللہ رب العالمین مختصر عمر کے اندر جو کام لے لیتا ہے اس کی زندگی میں برکت دے دیتا ہے، اور وہ مختصر مدت پا کر کے، مختصر عمر پا کر کے بڑے بڑے کام وہ کر دیتا ہے۔ چنانچہ ابن تیمیہ کے بارے میں تو میں نے بہت ہی مختصر اور بہت ہی کم چیزوں کو بتلایا ہے، ورنہ آپ کی زندگی، آپ کی سوانح، آپ کی زندگی کے ایک ایک پہلو، ایک ایک کتاب، ایک ایک چیزوں کے بارے میں لوگوں نے تحقیقی مقالے لکھے، ریسرچ، اور پوری دنیا میں صرف مسلمان ہی نہیں، غیروں نے بھی آپ کی زندگی پر کتابیں لکھی ہیں، ایک ایک پہلو کو لے کر کے۔ مثال کے طور پر آپ نے یہ عقیدے کی کتاب لکھی، واسطے اس پر ایسے ہی آپ نے آج صارم المسلول جو کتاب لکھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ایک عیسائی نے آپ کے زمانے میں کی تھی، تو آپ نے اس کے خلاف کتاب لکھی۔ اس طریقے سے ایسے ایک ایک کتاب کے بارے میں آپ نے کسی بادشاہ کے پاس کوئی رسالہ بھیجا، کوئی خط بھیجا ہے، دعوتی خط بھیجا ہے، ہاں۔ اور کبھی کبھی تو ایسا تھا کہ کسی عیسائی بادشاہ کے پاس آپ نے خط بھیجا باقاعدہ، تاکہ آواز جا رہی ہے؟ جی شیخ۔ ہاں ہاں ٹھیک ہے۔ دعوتی خط بھیجا، دعوتی خط بھیجا، آپ بھیجتے تھے تاکہ ایسے بہت سارے خطوط آپ کو ملیں گے، عیسائیوں کے پاس بھیجتے تھے جو اس وقت عیسائی بادشاہ ہوتے تھے، اور ان کے ماتحت مسلمان اقلیت میں ہوتے تھے، تاکہ ان کو ستایا نہ جائے، نصیحت کرتے تھے، اور تاکہ مسلمانوں کی حفاظت کے لیے، بچاؤ کے لیے۔ اور تاتاری جو بادشاہ ہوتے تھے ان کے پاس آپ لکھتے تھے، یعنی گویا آپ کو کتنی ہمدردی تھی مسلمانوں سے۔ تو آپ جو باطل عقائد پہ لکھتے تھے یا دوسرے فرقوں کے رد میں لکھتے تھے، وہ دراصل اصل جو عقیدہ ہوتا تھا، اصل جو دین ہوتا تھا، اس کی تحفظ کی خاطر، تاکہ جو اصلی دین ہے، جو صحابہ نے نبی سے ڈائریکٹ سیکھا ہے، وہ دین، وہ عقیدہ لوگوں کے اندر رائج ہو، جو کہ دنیا کے اندر سعادت اور آخرت کے اندر نجات کا باعث ہے۔ یہ جو خرافات لوگوں نے پھیلا رکھے ہیں، جس کی وجہ سے دنیا بھی تباہی کا باعث ہے، اور آخرت میں بھی بربادی اور تباہی ہے، اس سے لوگ بچ سکے۔ جو انبیاء کا کام تھا، انبیاء کا مشن تھا، وہ آپ کو ملے گا کہ اپنی زندگی میں آپ اس کو لے کر کے چل رہے تھے،
وہ لوگوں سے خیر خواہی کے طور پر، ایسا نہیں آپ جیسے مسلمانوں کے لیے خیر خواہی کرتے تھے کہ ان کو ساری جو ہے بدعقیدگیوں سے، انحرافات سے، خرافات اور بدعتوں سے بچائیں، ایسے ہی آپ غیر مسلموں کے ساتھ بھی خیر خواہی کرتے تھے۔ ان کے پاس آپ خطوط لکھتے تھے، جو ان کے بڑے بڑے حکام ہوتے تھے، ان کے عمرا ہوتے تھے، آپ مسلمانوں کے لیے بھی لکھتے تھے اور خود ان کے لیے لکھتے تھے، اور اسلام کی فضیلت اور ان کے اسلام کے محاسن کو بتلاتے تھے، تاکہ وہ لوگ بھی اسلام کو سمجھیں، اور انہیں بھی یاد دلاتے تھے کہ دنیا یہ کچھ بھی نہیں، اصل آخرت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کام کیا، انبیاء جو کام کرتے تھے، اس مشن کو لے کر کے آپ چل رہے تھے۔ ایسا نہیں جو آج کل جو ہے تنظیم جماعت قائم کر لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ حکومت قائم کرو، حکومت الہیہ، یہ سب ڈھونگ ہے، یہ سب ڈھونگ ہے۔ اب تو کہتے ہیں کہ جو فلانے نے کر دیا، دھماکے نے کر دیا، ابن تیمیہ کچھ نہیں کر، نعوذ باللہ۔ ان کی زندگی کو آپ پڑھیں گے، اصل میں یہ لوگ جو ہے ساری چیزیں جھوٹ اور ڈھکوسلے پر مبنی باتیں کرتے ہیں، انبیاء کے کام کو بھی یہ الٹا سیدھا بیان کرتے ہیں۔ انبیاء جس کام کے لیے بھیجے گئے، لوگوں کی اصلاح کے لیے، عقیدے کی اصلاح کے لیے، اور شرک اور دیگر برائیوں سے بچانے کے لیے، اللہ کی عبادت کی طرف لانے کے لیے، توحید کی دعوت انہوں نے پیش، جو اصل جو انبیاء کا مشن تھا، اس سے جو ہے لوگوں کو غفلت میں رکھا جاتا ہے، ان تمام چیزوں کو چھپا کر کے رکھا جاتا ہے، اور اپنی طرف سے نیا ایک نیریٹو پیش کیا جاتا ہے، اور جو انبیاء نے کبھی کیا نہیں اس کو پیش کیا جاتا ہے۔ ہاں، اور یہ بھی ایک پروپیگنڈے کے طور پر، حالانکہ ان کی بھی حقیقت کچھ اور ہوتی ہے، یہ دکھاوے کے لیے کچھ نعرہ لگاتے ہیں، اور اس کے بعد پیچھے یہ ان کا کچھ اور ایجنڈا ہوتا ہے، کچھ اور کرتے ہیں۔ تو اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ایسی تنظیموں سے دور رکھے۔ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی، ان کی سوانح کو پڑھنے، اور ہما جہت جو انہوں نے، اور ہما پہلو جو انہوں نے کام کیا ہے، اس کو سمجھنے اور اسی کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالنے کی کوشش ہمیں کرنی چاہیے۔ انشاءاللہ اگلے درس میں ہم آپ کی جو کتاب ہے عقیدہ الواسطیہ کے نام سے، اس پر ہم شروع کریں گے۔ اب ہم اسی پر جو ہے اجازت چاہتے ہیں، اور انشاءاللہ اگلے درس تک انتظار کریں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو نیک بنائے، اور دین کے تمام احکام پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔